बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तसरुल क़ुदूरी के पहले बाब किताब तहारा के सबक नंबर 4 में खुश आमदीद। आज के इस सबक में हम वज़ू को तोड़ने वाली चीज़ों को पढ़ेंगे। पहला बाब है किताब तहारा, चौथा सबक है वज़ू को तोड़ने वाली चीज़ें। देखें, इससे पहले हमने पढ़ा था वज़ू के फ़राइज़ क्या हैं, उसके बाद फिर हमने पढ़ा वज़ू की सुन्नतें क्या हैं, और यहाँ पर अब हम पढ़ेंगे कि वज़ू के तोड़ने वाली चीज़ें कौन कौन सी हैं। तो पहले इबारत के इराब पढ़ेंगे, फिर उसके बाद तर्जुमा, फिर आखिर में इंशाअल्लाह तशरीह करेंगे। वल मआनी नाकिज़तु लिल वज़ूइ कुल्लु मा खरज मिनस सबीलैनि वद्दमु वल कैहु वस्सदीदु इज़ा खरज मिनल बदनी फतजावज़ इला मौज़इन यल्हक़ुहु हुक्मु ततहीरी वल कैउ इज़ा कान मिल अल-फमी वन्नौमु मुज़तजिअन औ मुत्तकिअन औ मुस्तनिदन इला शैइन लौ उज़ीला लसक़त अन्हु वल गलबतु अलल अक़ली बिल इग़माई वल जुनूनी। तर्जुमा देख लें। वल मानी नाकिज़ा, और तोड़ने वाले मानी मतलब तोड़ने वाले असबाब। वज़ू को हर वो चीज़ है जो दो रास्तों से निकले, और खून है और पीप है, और खून मिला पीप है, जबकि बदन से निकल जाए और तजावुज़ कर जाए, चली जाए ऐसी जगह तक जिस जगह पर तहारत का हुक्म लाहिक होता है, और क्या करना, उल्टी करना जबकि वो मुंह भर कर हो, और सोना करवट लगाकर या टेक लगाकर या किसी सहारे से किसी चीज़ पर अगर उसको हटा दिया जाए लसक़त अन्हु तो ये उससे गिर जाए, और गलबा हो जाना अक़ल पर बेहोशी के ज़रिए से या पागलपन के ज़रिए से। तो यहाँ पर तर्जुमा भी हो गया। अब इसके हम तशरीह करते हैं। सबसे पहले अब देखें मानी नाकिज़ा। तो मानी से मुराद है यहाँ पर असबाब, वो असबाब जो वज़ू को तोड़ते हैं। लिल वज़ूइ अल मानी नाकिज़ा, तो लिल वज़ूइ वो तमाम असबाब जो वज़ू को तोड़ने वाले हैं। नंबर 1, पहला ये बताया कुल्लु मा खरजा मिनस सबीलैनि, हर वो चीज़ है जो सबीलैन से निकले। देखिए, सबील जो है, सबील कहते हैं रास्ते को, और रास्ते से मुराद यहाँ पर दो रास्ते हैं, एक पेशाब का रास्ता और दूसरा पखाने का रास्ता। मतलब जो इंसान के पेशाब और पखाने की जगह से कोई चीज़ निकलती है तो उससे इंसान का वज़ू टूट जाता है। तो पहली ये चीज़ होगी। अब दूसरी ये बताई वह दम, दूसरा है खून का निकलना, तीसरा है कई पीप का निकलना, चौथा है ये भी पीप ही होती है, इसमें खून की थोड़ी सी आमेज़िश होती है। तो असल में खून जब पकता है तो फिर उसकी पीप बन जाती है। तो अगर अभी पकना शुरू किया हो, कच्चा हो, सही तरीके से पका ना हो, उसमें खून का थोड़ा रंग होता है, उसको कहते हैं सदीद। और अगर मुकम्मल पक जाए खून तो फिर वो होता है कई पीप। तो ये तीन चीज़ें भी, खून, पीप और ये भी पीप ही है, जब वो बदन से निकल जाए, यानी आपके जिस्म से निकली है, खून निकला है, पीप निकली है, या खून मिली पीप निकली है। इदा खरज मिनल बदनी, बदन से निकल जाए। सिर्फ बदन से निकलना काफ़ी नहीं है कि आपके बदन से खून निकला तो आपका वज़ू टूट जाएगा, ऐसा नहीं है। आपके बदन से पीप निकली है, वज़ू टूट जाएगा, ऐसा नहीं है। शर्त क्या है? शर्त यहाँ पे यह है फ़तजावज़, तजावुज़ कर जाए, आगे चली जाए, इला मौज़इन, ऐसी जगह तक, यल्हक़ुहु हुक्मु ततहीरी, जिस जगह को तहारत का हुक्म लाहिक होता है। ये जो हु ज़मीर है ना, हु ज़मीर ये लौट रही है मौज़ा की तरफ, लाहिक होता है उस जगह को हुक्मु ततहीरी, तहारत का हुक्म। क्या मतलब है इसका? तहारत से मुराद, सबसे पहले तो अब ये समझें कि तहारत से मुराद यहाँ पे वज़ू नहीं है, इससे मुराद यहाँ पर गुस्ल है, कि गुस्ल के अंदर इंसान को जिस उज़्व को धोने के लिए ज़रूरी है और जिसके बगैर गुस्ल नहीं होता, अगर वहाँ तक पीप निकल आती है, खून निकल आता है, और वो क्या, वो इंसान का पूरा जिस्म है, जिस्म का ज़ाहरी तमाम आज़ा पे गुस्ल के अंदर उसको धोना ये ज़रूरी होता है, पानी का बहाना ये ज़रूरी होता है। तो इंसान के ज़ाहरी तमाम आज़ा में से किसी उज़्व में खून निकला और थोड़ा सा वो अपनी जगह से सिरक गया, थोड़ा सा आगे चला गया, जिससे ऐसी जगह तक चला गया जिसमें गुस्ल के अंदर उसको धोया जाता है। तो अगर ऐसा हो जाए, खून निकल है, पीप निकल है, थोड़ी सी आगे बह पड़े आसान अल्फाज में, तो फिर इससे वज़ू टूट जाता है। और अगर जगह ऐसी है कि जिसमें उसको धोने का हुक्म नहीं है, मिसाल के तौर पे इंसान के हड्डी के अंदर ज़ख़म हुआ, उसमें से खून निकल के जिस्म के अंदर ही रहा, बाहर नहीं निकला, तो फिर यहाँ पर भी वज़ू नहीं टूटेगा इससे। या मुंह के अंदर वाली साइड पे कोई दाना वगैरह था या वो फट गया, या
داڑھ سے خون نکلا ہے، منہ سے باہر نہیں نکلا، کلی تھوکتا ہے انسان تو اس میں واضح طور پہ خون کی آمیزش نہیں ہوتی تو اس سے بھی وضو نہیں ٹوٹے گا۔ تو یہ فرمایا کہ جب بدن سے نکل جائے یہ تمام تینوں چیزیں بدن سے نکلیں اور تجاوز کر کے ایسی جگہ تک چلے جائیں جس سے تطہیر یعنی غسل کا حکم لاحق ہوتا ہے، غسل میں جس عضو کو دھویا جاتا ہے ظاہری اعضاء کو، تو اگر ایسا ہو جائے تو پھر اس سے انسان کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو یہاں تک ٹوٹل کتنی چیزیں ہو گئیں؟ 4 چیزیں ہو گئی، 1 2 3 4۔ نمبر 5، پانچویں چیز یہ بتائی وضو کو توڑنے والی والکئی۔ کئی کہتے ہیں انسان، اردو میں بھی کیا بھی استعمال ہوتا ہے، الٹی بھی استعمال ہوتا ہے، جو انسان الٹی کرتا ہے اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اس کے لیے شرط کیا ہے؟ اذا کان مل الفمی، منہ بھر کر الٹی آئے، یہ نہیں کہ اس کی طبیعت خراب ہو رہی تھی اس نے تھوڑا سا الٹی کر دی، یہ نہیں، جب آئے تو منہ بھر کر الٹی آئے تو اس سے انسان کا وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ فرمایا والکئی اذا کان مل الفمی، جب کہ وہ منہ بھر کر ہو۔ 5 نمبر 6، چھٹا ہے ایسا سونا کہ اگر وہ کسی چیز کے سہارے سویا ہے تو اس سہارے کو ہٹا دیا جائے تو انسان گر جائے۔ پہلے اس میں یہ بتایا سونا مستجین، مستجی کہتے ہیں کروٹ لگا کر سونا، یا تو انسان سیدھا سویا ہے، الٹا سویا ہے، یا کسی پہلو کے بل سویا ہے، دائیں سائڈ پر سویا ہے، بائیں سائڈ پر سویا ہے، اگر ایسا سویا اس کی آنکھ لگ گئی تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ یہ تو ہے مستجین۔ متکئن ٹیک لگائی ہوئی ہے، جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر ایسے بیٹھے بیٹھے نیند آ جاتی ہے سو جاتے ہیں، یا ضروری نہیں ہے کہ دیوار کے ساتھ ہی ٹیک لگائی ہو، مستندن کسی بھی چیز کے ساتھ کوئی سہارا لگایا ہوا ہے، کوئی میز ہے، کوئی تکیہ ہے، انسان ایسے سہارا لگا کر سویا، اور سہارا ایسا ہے کہ اگر اس سہارے کو ہٹا دیا جائے تو انسان گر جائے، مطلب اس کے ساتھ مکمل اس کے ساتھ کنیکشن ہو، یہ نہیں کہ اپنے بل بوتے اور اپنے آسرے کے اوپر سویا ہوا ہے اور سہارا ہٹا دیا جائے تو وہ نہیں گرے گا۔ اگر تو سہارا ہٹانے سے وہ انسان گر جائے تو مطلب ہے یہ اسی کے سہارے کے اوپر یہ بیٹھا ہوا تھا اور اس کی آنکھ لگ جائے تو پھر اس سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ فرمایا کہ ایسا سونا جو کروٹ لگا کے ہو یا ٹیک لگا کے ہو یا کسی سہارے کے ساتھ ہو، الی شیء مستندن استناد ہو، سہارا ہو، الی شیء کسی ایسی چیز کے ساتھ، لو ازیلا اگر اس سہارے کو ہٹا دیا جائے، لسقط عنہ یہ گر جائے، عنہ اس چیز سے، مطلب کوئی تکیہ تھا یا کوئی میز تھا، کوئی کرسی تھی، اس کو ہٹا دیا جائے تو یہ گر پڑے، ایسی اس کو نیند آئی ہو تو ایسی نیند کی وجہ سے بھی اس کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو یہاں تک یہ 6 چیزیں ہوگی۔ 7ویں چیز ہے غلبۃ علی العقل، انسان کی عقل مغلوب ہو جائے، یعنی اس کا جو شعور ہے، اس کا شعور، اس کو اچھے برے کی تمیز وہ ختم ہو جائے۔ اب یہ ختم کیسے ہوگی کہ وہ بندہ بے ہوش ہو گیا ہے، جب نیند کے ذریعے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے تو بے ہوش ہونے کی وجہ سے تو بطریق اولا اس کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ فرمایا عقل کے اوپر غلبہ آ جائے۔ اب عقل کے اوپر غلبہ کیسے آئے گا؟ ایک تو ہے اغما، بے ہوشی کے ذریعے سے عقل مغلوب ہو چکی ہے، اور دوسرا ہے جنون، جنون کہتے ہیں پاگل پن، انسان اپنے ہوش و حواس کے اندر نہ رہے، پاگل ہو جائے تو اس پاگل ہونے کی وجہ سے بھی انسان کا وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ تو کل یہاں پر تقریباً 6-7 چیزیں ہیں وہ بتائی ہیں جن کے ذریعے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ تو یہاں تک ہمارا وضو کی بحث مکمل ہو گئی ہے، آگے سے ہم انشاءاللہ غسل کی بحث کو شروع کریں گے۔